अनापसंद को यूं तो महाल है मुझे नापसंद को यूं तो महाल चूमना आया हुजूर आपका जब भी ख्याल चूमना है मुझे नापसंद को यूं तो महाल चूमना आया हुजूर आपका जब भी ख्याल चूमना फितरत सी बन गई है कि ज़ाते रसूल से लेने से पहले अपना भी दस्ते सवाल फितरत सी बन गई है कि ज़ाते रसूल से लेने से पहले अपना भी दस्ते सवाल चूमना है मसलक रमीज में यही दुआए आखिरी है मसलक रमीज में यही दुआए आखिरी जब कुछ न बन पड़े तो फिर अस्माए आल चूमना या नबी एक करम और जरा सादा है या नबी एक करम और जरा सादा है मेरा माहौल भी अब भावे गिरा या नबी एक करम और जरा सादा मेरा माहौल भी अब भावे गिरा सादा है मेरे आका ज़बे ताना है मेरी खस्ता तनी मेरे आका ज़बे ताना है मेरी खस्ता तनी बिन गए मुझको मदीने में किया था मेरे आका ज़बे ताना है मेरी खस्ता तनी बिन गए मुझको मदीने में गया फिर क्या हुआ देने वाले ने नवाजा मुझे फिर ये क्या मेरे महबूब की जानिब जरा गाता देने वाले ने नवाजा मुझे फिर ये मेरे महबूब की जानिब जरा क्या बात और फिर देखना भी जान जाती है जमाने की शिकायत करते जान जाती है जमाने की शिकायत करते और मुझे मंजूर है जो तेरा गवाह मुझे मंजूर है जो जो कुछ मुझे साथ साथ याद आ रहा था पढ़ता रस्म शिकस्त अरसे जुल्मत दा रस्म शिकस्त अरसे जुल्मत दा इब्ने अली ने जहन में क्या बात डाली रस्म शिकस्त अरसे जुल्मत दा इब्ने अली ने जहन में क्या बात डाली खाली दहाना कासाए दीने मुबीन रमीज खूने लगे हयात की खैरात
ہونے لگے رسول کی خیرات. اب بات کی جا رہی ہے ابتدا کچھ اور انتہا کچھ ابتدا کچھ اور ہے. بڑی توجہ سے. ابتدا کچھ اور ہے. بابا جی بھی ذکر کر گئے. ابتدا کچھ اور ہے اور انتہا کچھ اور ہے. کربلا کچھ اور، بعد کربلا کچھ اور. ابتدا کچھ اور ہے اور انتہا کچھ اور ہے. کربلا کچھ اور، بعد کربلا کچھ اور ہے. واقعے کو وجہ استحقاق کے معنی نہ دو. واقعے کو وجہ استحقاق کے معنی نہ دو. حق تک ٹکرا جانے والوں کی سزا کچھ کتنے طوفان نہ ہوئے. میں بڑی توجہ سے ہوتا ہے سب باتیں آ جائیں گی اس میں لگا. گور نے سوال پڑھنا کتنے گور نے سوال پڑھنا ہاں جی. کیسی قیامت نہ گری. کتنے طوفان اٹھے کیسی قیامت نہ گری. ہاشمیت نہ گری، مطلبیت نہ گری. کیسی قیامت نہ گری، ہاشمیت نہ گری، مطلبیت نہ گری. یعنی اس ذات کی عصمت کا تعین. توبہ. یعنی اس ذات کی عصمت کا تعین. توبہ. جس کے کپڑے لگے پیمند کی عصمت نہ گری. جن کے کپڑے لگے پیمند کی عظمت نہ گری. پہلے ہی موڑ پہ بڑی توجہ چاہوں گا. ویسے میں آپ کو بتا دوں، میں جہاں ہوں اسلامائزیشن کے سارے بین الاقوامی مراکز میرے روز پڑوس مجھے بڑا پتا ہے. پہلے ہی موڑ میں جبریل قدم ٹیک گیا. ایک تو بات ہے نا کہنا. پہلے ہی موڑ میں جبریل قدم ٹیک گیا. آخری حد پہ بھی جا کر بشریت نبی پہلے ہی موڑ پہ جبریل قدم ٹیک گیا. کس قدر یوں تو زمانوں پہ تغیر آئے. کس قدر یوں تو زمانوں پہ تغیر آئے. نہ گری میرے محمد کی حکومت نہ گری. زمانوں پہ تغیر نہ گری میرے محمد کی حکومت نہ گری. میری قسمت میں ہے ذہنی عبادت میں پڑا رہنا. میری قسمت میں ہے ذہنی عبادت میں پڑا رہنا. حرم میں بیٹھ جانا اور مدینے میں کھڑا رہنا. واہ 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 واہ. واہ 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 واہ. کبھی نہ دے سکا ٹھنڈی ہوا تیری عنایت
कभी न दे सका ठंडी हवा तेरी इनायत को, मगर तेरा दरीचा फिर मेरी जान खुला है। कभी न दे सका ठंडी हवा तेरी इनायत, मगर तेरा दरीचा फिर मेरी जान खुला रहना, मगर तेरा दरीचा फिर मेरी जान खुला रहना। कभी दिल की तरह आंखों को भी वक्फ मदीना का, कभी दिल की तरह आंखों को भी वक्फ मदीना का, और मुझे अच्छा नहीं लगता इबादत में खला है।